अस्सलाम वालेकुम मैं यूट्यूब फैमिली, उम्मीद करती हूँ आप ठीक होंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा फॉर एनी न्यू नोटिफिकेशन ऑफ एनी वीडियो। अच्छा जी, कैप्शन से वाज़ह हो रहा है कि ये वीडियो किसके मुतालिक है, लेकिन मैंने साथ साथ आपको लाइव सीन इसलिए दिखाया कि आपको मज़ा आए, नेचर को एंजॉय करने में भी और साथ साथ मेरी बातों को सुनने में भी। व्यूअर्स, जब इस तरह की नेचर होती है, इस तरह के सीन्स होते हैं, ये बिलीव करें हमारे घर की जो छत है उससे ये वीडियो मैं जो थी बना रही थी, और इसमें लाइव आपको थंडरिंग और लाइटिंग आपको नज़र आएगी। और उसमें यकीन करें दिल करता है कि जब हम इस तरह के नज़ारे देखते हैं तो अपने अल्लाह ताला को याद करने का और दिल करता है, और ज़्यादा अल्लाह ताला की इबादत, तस्बीहात और उनकी कुछ भी ऐसी चीज़ें हैं जो उन्होंने हमें बताई हैं उनको हमें फ़ॉलो करने का दिल करता है। यही कुछ थोड़ी सी बात इसके मुतालिक आज मैं करने लगी हूँ कि हम कौन सी ऐसी छोटी छोटी सी आयतें हैं, छोटी छोटी सी तस्बीहात हैं जिनको अपनी रोज़मर्रा आम ज़िंदगी में हम अपनी बिज़ी रूटीन से थोड़ा सा हटकर, अगर थोड़ा सा नहीं भी हटते तो हम थोड़ा सा टाइम तो नमाज को देते ही हैं। उस नमाज के दौरान अगर हम नमाज के बाद दुआ के टाइम पर ये छोटी छोटी सी चीज़ें अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें तो क्यों ही अल्लाह मियाँ हमारी दुआओं को कबूल नहीं करेंगे। हर वक्त अल्लाह मियाँ हमें सुनते हैं, सिर्फ हमें मांगने का तरीका नहीं आता। बिलीव करें व्यूअर्स, अल्लाह मियाँ से एक दफ़ा आप मांग कर तो देखें, आप उनकी इबादत कर कर तो देखें, छोटी छोटी तस्बीहात कर कर तो देखें, अल्लाह से गिड़गिड़ा कर मांगें। इस तरह एक छोटा बच्चा जिस तरह के अपने माँ बाप से मांगता है, जब तक उसको वो चीज़ नहीं मिलती वो नहीं पीछा छोड़ता, वो ज़िद करता है। तो अल्लाह मियाँ तो 70 माओं से ज़्यादा हमें प्यार करते हैं, और अगर हम अल्लाह से बार बार मांगेंगे और मांगते रहेंगे तो क्यों नहीं अल्लाह मियाँ देंगे। सिर्फ कुछ टाइम फ़िक्स होता है, कभी जल्दी, कभी थोड़ी देर बाद और कभी आफ्टर डेथ। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि डेथ के बाद हमें क्या, क्यों, उसका क्या फ़ायदा, ये वो, हमें सब कुछ उसी टाइम तो चाहिए। ये तो एक आर्जी ज़िंदगी है, आर्जी दुनिया है। अगर अल्लाह मियाँ हमें इस दुनिया में दे देते हैं तो हमें जो है अपने अमाल को और अच्छा करना पड़ेगा, मज़ीद अपनी आखिरत को संवारने के लिए। और अगर यहाँ पर नहीं देते तो कोई भला है, यानी हर चीज़ में कोई ना कोई बेहतरी होती है, लेकिन हम इस चीज़ को नहीं जानते। हम हमेशा यही कहते हैं कि हाँ जी, अभी इबादत की, अभी तो दुआ मांगी थी, दुआ कबूल नहीं हुई। क्यों हम अल्लाह मियाँ का दर एकदम से छोड़ देते हैं, क्यों हम लगातार अल्लाह से नहीं मांगते तब तक जब तक अल्लाह नहीं देता। हम तो वैसे भी इबादत अपने मतलब के लिए करते हैं, हम कौन सा अल्लाह को बहुत ज़्यादा खुश करने के लिए करते हैं। हर इबादत में कोई ना कोई मतलब होता है कि अभी ये बात करेंगे, चलो ये काम कर लिया, ये नेकी होगी, किसी को ये काम कर दिया तो हमें अब अल्लाह मियाँ खुश होंगे, हमें ये देंगे। ठीक है, हम अल्लाह की रज़ा के लिए सब कुछ करते हैं, लेकिन उसमें ये भी तो है ना कि हम अल्लाह के ऊपर इतना पक्का एतकाद, यकीन रखें कि हाँ जी अल्लाह मियाँ ने ही देना है, किसी के और पास तो नहीं जा रहे ना, अल्लाह से मांग रहे हैं तो अल्लाह देंगे। यही कुछ छोटी मोटी सी चीज़ें ऐसी हैं जो मैं अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करने लगी हूँ। हर इंसान के साथ कोई ना कोई मिसहैप होता है, कोई ना कोई उसकी विशेज़ होती हैं। डजंट मीन कि उसकी ज़िंदगी अच्छी है तो उसके पास कोई विश नहीं है। नो, एक विश पूरी हुई तो दूसरी शुरू, दूसरी पूरी तो तीसरी शुरू, यानी इंसान है ही विश का नाम। तो हम लोगों की जब एक विश पूरी होती है हम दूसरी की ख्वाहिश करते हैं। जो इंसान जिस लेवल पे है वो उसी तरह तगोदो करता है। जो गरीब है वो उतनी मेहनत करेगा मज़ीद अपने आप को संवारने के लिए, जो अमीर है वो उतनी मेहनत करेगा और संवारने के लिए। यानी हर इंसान अपने अपने लेवल पर कोशिश करता है कि उसको मज़ीद कुछ मिले। तो यकीन करें ये कुछ आजमाई हुई, कुछ को लोगों को बताई हुई और उनके रिज़ल्ट खुद से देखते हुए। कोई मैं अपने आप का दावा ये नहीं कर रही कि मैं बहुत बड़ी कोई आलिम फाजिल, कोई पीर नहीं, ये वो, नथिंग, कुछ भी नहीं है। हमारी अपनी ज़िंदगियों में बहुत कुछ ऐसा होता है जो हमारे अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस के साथ हमारा रिलेट करता है, और लेकिन हम लोगों को बता नहीं सकते। लेकिन जब आप मीडिया में होते हैं या ख़ास कर इन सोशल मीडिया वेबसाइट्स पर होते हैं तो आप अपने व्यूअर्स के साथ एटलीस्ट ज़रूर शेयर करें फॉर द बेटरमेंट ऑफ देयर लाइफ्स, ताकि वो अपनी ज़िंदगियों को और अच्छे तरीके से गुजार सकें। और यहाँ पर अल्लाह की अगर हम इबादत करते हैं, थोड़ी तस्बीहात करते हैं तो वेल एंड गुड हो जाता है। तो ऐसा ही कुछ मेरे साथ था, मुझे भी कुछ ज़ाहिर है विशेष थी जिनको पूरा करना था। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह करोड़ बार, हज़ार बार, लाखों बार, करोड़ बार, मिलियंस टाइम कि अल्लाह ने बहुत कुछ दिया, बहुत कुछ दे रहे हैं और बहुत कुछ देंगे भी। क्यों ना उम्मीदी करनी है, क्योंकि हमने तो मांगते रहना है। हमारा काम है मांगना और उसका काम है देना। वो देगा और हम मांगेंगे और ज़रूर मांगेंगे, आप भी मांगेंगे, हम लोग मांगते रहेंगे अल्लाह ताला से।
تو بات یہ ہے کہ یہاں پر کچھ وشز ایسی ہوتی ہیں جو انسان چاہتا ہے قبول ہوں، لیکن اس کے لیے کیا کیا جائے؟ ہم لوگ دعائیں دل سے نہیں کرتے ہیں، جسٹ نماز پڑھی اٹھ کے اور دیٹس اٹ، اپنی دعا کا پورا ہونے کا انتظار، جبکہ ایسا نہیں ہوتا۔ آپ اللہ کو کچھ تو صحیح، کوئی ٹائم تو دو گے تو کچھ لوگے نا، ایسے تو نہیں تھوڑی دیر میں کچھ نہ کچھ خود ہی مل جاتا، کچھ لینے کے لیے کچھ نہ کچھ دینا تو پڑتا ہے۔ اور اللہ نے ہم سے کیا مانگا ہے؟ جسٹ عبادت، تھوڑی سی نمازیں، 5 نمازوں کی پابندی، تھوڑا سا قرآن پاک ڈیلی کا، اور کچھ تسبیحات، یہی تو مانگی ہیں اللہ کو یاد کرنے کے لیے، سب بہت ضروری ہیں۔ اب میں آپ کو بتاتی ہوں کرنا کیا ہے۔ 5 وقت کی نماز کے بعد جب آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھانا ہے، اس سے پہلے آپ نے ڈیلی 5 وقت کی نماز کے بعد سورۃ مزمل کا ورد کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ مطلب آپ نے سورۃ مزمل پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح آپ نے پڑھ لینی ہے۔ اس دعا کی میں اوپر آئی بٹن پہ بھی منشن کر دوں گی، اگر آپ کبھی کھولیں، جو ہیں جنید جمشید، انہوں نے بھی اس دعا کو بہت زیادہ پروموٹ کیا تھا، مائٹ بھی ان کی بھی زندگی کے ساتھ یہ بہت زیادہ اٹیچ ہوگی دعا جو انہوں نے اپنے ویورز کو بتایا۔ اور اچھی بات پھیلانا بھی تو صدقہ جاریہ ہوتا ہے، میں وہ آپ کو بتاتی ہوں، میں اوپر لکھی ہوئی بھی دے دوں گی اور آپ اسکرین شاٹ بھی لے لیجئے گا۔ امن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء، اس کا اگر آپ میننگ دیکھیں نا، تو جو آپ مانگتے ہیں نا وہ اس ایک دعا میں سارا مرج ہو جاتا ہے، جیسا کہ آئی بٹن میں آپ دیکھ رہے ہیں، میننگ بھی اور اس کو پڑھنے کا طریقہ بھی۔ یہ آپ نے ایک تسبیح پڑھ لینی ہے، اور اس کے بعد کرنا کیا ہے؟ آپ نے 7 مرتبہ سورۃ علم نشرہ، ٹھیک ہے، 7 بار آپ نے وہ بھی پڑھ لینی ہے، یعنی سب سے پہلے سورۃ مزمل، پھر امن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء، ٹھیک ہے، اس کی ایک تسبیح، اور یہ جو 7 بار سورۃ علم نشرہ، یہ پڑھ کے آپ نے اپنے ہاتھوں کو پھیلا کر اللہ سے دعا مانگنی ہے، اور کہنا ہے کہ اللہ میاں ہم نے تجھ ہی سے مانگنا ہے، اور تو نے ہمیں دینا ہے، تو نے ہمیں بخشنا ہے، اور اچھی صحت کے ساتھ بابرکت طریقے سے دینا ہے، کیونکہ ہم اکثر دیکھیں دعا مانگتے ہیں بارش ہو جائے، لیکن کیا ہوتا ہے؟ بارش تو ہوتی ہے، کبھی کبھی ہمارے لیے وہ عذاب کا باعث بھی بن جاتی ہے، جس طرح کہ اسلام آباد میں کچھ عرصہ پہلے اولے پڑے، وہ سب کے لیے بہت نقصان کر کے گئے، میری ویڈیو بھی اس میں ڈیٹیلڈ ویڈیو بھی اس چینل پر موجود ہے۔ یعنی ہمیں جو بھی مانگنا ہے اللہ سے اس کی برکت کے ساتھ مانگنا ہے، کہ اللہ میں آپ نے اپنی برکت کے ساتھ ہمیں سب کچھ دینا ہے، جو بھی دیں گے اپنی خیر اور برکت کے ساتھ آپ نے دینا ہے، اور مانگتے رہنا۔ دن میں 5 بار تو ہم نماز پڑھتے ہی ہیں، اور 5 بار اگر یہ ہم چھوٹی سی چیزیں، جس میں ایک قسم کا پوری دعاؤں کا نقطۂ نچوڑ ہے ان چیزوں کے اندر، تو یہ اگر مانگیں گے، اپنی آپ آگے اپنی جو مرضی ہے آپ تسبیحات کر سکتے ہیں، لیکن اس کو اپنی روٹین کا ایک حصہ بنا لیں، اور دل سے اللہ سے مانگیں، اور پھر مجھے ضرور بتائیے گا کیا آپ کی دعائیں قبول نہیں ہوئی؟ کسی کی شادی نہیں ہو رہی، وہ بھی یہ دعا کرے، کسی کو پیسے نہیں مل رہے، وہ بھی یہ دعا کرے، کسی کے پاس گھر نہیں ہے، وہ بھی یہ سب کچھ کرے۔ ہر قسم کی دعا، ہر قسم کی خواہش، ہر قسم کی چیز ان دعاؤں میں ہے۔ باقی جو آپ اپنی زندگی میں ڈیلی روٹین میں کرتے ہیں وہ آپ کے اوپر ہے، لیکن یہ میری زندگی کا نچوڑ ہے، کچھ ایکسپیرینسز ہیں، پرسنل ایکسپیرینسز، کسی کو بتائے گئی طریقوں سے، ان کی وہ دعائیں، وہ وشز پوری ہوتی ہوئی چیزیں دیکھ کر میں نے کہا کہ میں اپنے یوٹیوب فیملی سے بھی یہ سب کچھ شیئر کروں گی، اور انشاءاللہ امید کرتی ہوں کہ آپ ان سب چیزوں پر عمل کریں گے اور اللہ سے لڑ کر مانگیں گے، دعا مانگیں گے۔ دینے والی ذات اللہ کی ہے، مانگنے والی ذات ہماری ہے، اور اس دنیا میں اور آخرت میں بھی اللہ میں ہمیں سرخرو کرے، ہمارے بچوں کو صحت اور زندگی دے، اور ہمیں بھی صحت اور زندگی دے، اور ہمیں ایک اچھی پرسکون لائف دے۔ اور امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی۔ اس ٹائپ کی 1-2 ویڈیو اور بھی ہیں چینل پر، آپ چینل ضرور وزٹ کیجیے گا، اس میں بہت کچھ ہے، ملٹی ولاگز، ٹیلنٹڈ چینل ہے، ہر قسم کی میٹیریل ولاگز آپ کو اس ایک چینل پر ملیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ سب بہت اچھا لگا ہوگا، کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔ تو ویورز انٹل دین اینی نیکسٹ ویڈیو، اور ویورز اللہ حافظ، اور آپ نے نوٹیفیکیشن کے بٹن کو ضرور آن کرنا ہے تاکہ کوئی بھی اگر میری ویڈیو آتی ہے تو سب سے پہلے نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے۔ تو انٹل دین نیکسٹ ویڈیو ویورز، اللہ حافظ، اسٹے بلیسڈ۔